के ऊपर हम मुसलसल सोच रहे हैं कि कौन कौन सी इंडस्ट्री हम समझते हैं कि अगर चलेगी तो लोगों को रोजगार भी मिल जाएगा। लेबर जो मजदूर काम कर रहे हैं वो उन मजदूरों को बेरोजगार ना करें, तो उसके लिए पूरी मदद कर रहे हैं। जो भी इस साल कंस्ट्रक्शन सेक्टर में इन्वेस्ट करेंगे उनसे ये नहीं पूछा जाएगा कि उनकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, उनसे ये नहीं हम आगे पूछेंगे कि जी बताएं, सवालों के जवाब दें। उनके लिए ये साल जो भी उनकी इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हैं और उनसे सवालात भी किए जाएंगे। किसी भी शोबे में कोई भी पॉलिसी उस वक्त तक कामयाब हो ही नहीं सकती जब तक इस शोबे के माहिरीन की राय इसमें शामिल न की जाए। ये कैसे हो सकता है कि एक बिल्डिंग बनाई जाए और इंजीनियर के बगैर वो बिल्डिंग महफूज समझी जाए, और बिल्डिंग बन कैसे जाए अगर इसमें डिजाइनिंग करने वाला जो आर्किटेक्ट है उसकी राय शामिल न की जाए। हमारे मुल्क में पिछली 7 दिहाइयों में हमारी हुकूमतों ने जो भी प्लानिंग की इसमें हमेशा माहिरीन की राय को अहमियत ना देने की ही एक वजह है कि आज हमारा कोई भी शोबा ऐसा नहीं है जहां मसाइल का सामना ना करना पड़ रहा हो। हाल ही में वज़ीर आज़म ने कोरोना की तबाहकारी के बावजूद, लॉकडाउन के बावजूद जब तमाम शोबे बंद पड़े हैं, ज़राअत के अलावा कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री के लिए एक बड़े पैकेज का ऐलान किया। और वज़ीर आज़म का ये मानना है कि तामीरात ऐसी सनत है जिसके साथ मईशत का पहिया चल पड़ेगा, दिहाड़ीदार मजदूर को रोजगार भी मिलेगा। इसी पर कानून साजी भी हुई और पाकिस्तान में पहली बार कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड बनाने का ऐलान किया गया, जिसका काम ही अपनी सनत को प्रमोट करना होगा। वज़ीर आज़म के मुताबिक इस तरह पाकिस्तान के लाखों बेरोजगार नौजवानों को रोजगार मिल जाएगा और हमारी मईशत का पहिया भी चल जाएगा। लेकिन वज़ीर आज़म की इस कंस्ट्रक्शन जो पॉलिसी है और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री डेवलपमेंट बोर्ड में पाकिस्तान काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर एंड टाउन प्लानर्स को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज करना वही गलती होगी जो हम पिछली 7 दिहाइयों से करते चले आए हैं। पाकिस्तान काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर एंड टाउन प्लानर्स ने आज इसी हवाले से एक 8 नुकाती प्रेस रिलीज भी जारी की है, जिसमें इस पॉलिसी पर एतराजात सामने रखे हैं। आज हमारे साथ चेयरमैन पाकिस्तान काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर एंड टाउन प्लानर्स जनाब कलीम सदीकी साहब मौजूद हैं, उनसे इसी हवाले से बात करेंगे। कलीम अहमद सदीकी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। कलीम साहब, जब मैंने आपकी ये प्रेस रिलीज पढ़ी तो यकीन कीजिए कि मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया कि मैं जो पढ़ रही हूँ वो ठीक पढ़ रही हूँ। किस तरीके से हुकूमत जो है इतने कोर जो लोग हैं, जो जिनका इतना मेजर रोल होता है, इंजीनियर्स हो गए या आर्किटेक्चर्स हो गए, उनको किस तरीके से नजरअंदाज करके एक आप पूरा कंस्ट्रक्शन बोर्ड जो है उसकी तश्कील कर देते हैं? जी, आपने बिल्कुल सही कहा और हम भी मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ आर्किटेक्ट्स कम्युनिटी की अंडर द काउंसिल ऑफ आर्किटेक्ट्स एंड टाउन प्लानर्स, जो कि गवर्नमेंट की अपॉइंटेड रेगुलेटरी बॉडी है इस प्रोफेशन की निगहदाश्त के लिए। इसमें हमारे पार्टनर्स जो हैं वो इंस्टीट्यूट ऑफ आर्किटेक्ट पाकिस्तान हैं, जो कि काउंसिल की एकेडमिक आर्म है, और हमारी जो रिप्रेजेंटेशन है या नंबर्स हमारे जो हैं आर्किटेक्ट्स की इस मुल्क में वो 9000 से ऊपर हैं। और इसमें अगर इंजीनियर्स को शामिल करें, क्योंकि इसमें मैं आपको ये बता दूं कि आर्किटेक्ट्स, इंजीनियर्स और टाउन प्लानर्स ये सब तीनों जो हैं वो इस नई जो बोर्ड है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बोर्ड, इसमें समहाउ जो हमने डॉक्यूमेंट्स जो हमें मिले हैं उससे ये पता चलता है कि ये सारी कम्युनिटी जो है वो इससे आउट है एंड समवन एल्स इज ट्राइंग टू मैनेज। तो हम पिछले 2-3 दिन से काफ़ी हमारे इसमें प्रोफेशन में काफ़ी किस्म की ये प्रॉब्लम्स नज़र आईं, और इसलिए हमने सोचा कि हम जितना जल्दी इसके ऊपर गवर्नमेंट को ये बताएं कि देयर इज़ कुछ कहीं पे गलती हुई है, कि इतना बड़ी गलती जो है जिसमें प्रोफेशनल्स, देखें जी, आर्किटेक्ट्स और टाउन प्लानर सबसे पहले आते हैं इसमें, और उसके बाद से जब डिज़ाइन बिल्डिंग या कोई प्रोजेक्ट होता है तो फिर जाके कंस्ट्रक्शन और उसके इन्वेस्टर्स या स्पॉन्सर्स आते हैं। तो ये कुछ अजीब सा डिस्कनेक्ट हुआ है, और आई एम श्योर कि गवर्नमेंट जो है इस चीज़ को संजीदगी से देखेगी, और हमें एज काउंसिल ऑफ आर्किटेक्ट्स एंड द इंस्टीट्यूट ऑफ प्लानर्स एंड टाउन ये हमें
اس میں جو اسٹیک ہولڈر کے طور پہ موسٹ امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈر وہ اس میں ہمیں شامل کرے. کلیم صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ کسی کام کو کرتے ہوئے پہلا اسٹیپ اس طرح سے آپ مس کر رہے ہیں کہ جن کا کام پہلے کا کام ہے ان کو آپ بالکل ہی اگنور کر رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے, کیا وجوہات رہی ہوں گی کہ آپ کو کیوں اس طریقے سے جو ہے وہ بالکل ہی اس سے اگنور کر دیا گیا؟ کوئی غلطی ہوئی ہے یا پھر اس کے پیچھے آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی سازش ہے؟ آپ نے جس طرح کہ ابھی کہا کہ کچھ اور لوگ جو ہیں وہ ایکٹیو ہیں, کس طریقے سے ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کی اپنے کام میں ایکسپرٹیز ہیں, آپ لوگ اگر نہیں ہیں تو آپ کی جگہ تو وہ کوئی اور نہیں لے سکتا؟ جی ہاں, بالکل بات صحیح ہے بات, اور ہمیں بھی اسی کے اوپر پریشانی ہے کہ کیا یہ جان بوجھ کے کیا گیا ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ جان بوجھ کے کیا گیا, کیونکہ جب تک اس قسم کا کوئی پروف ہمارے پاس نہ ہو, لیکن ضرور جو ہے مس گائیڈڈ میرا خیال ہے ہوئے ہیں جو کہ اس بورڈ کی تشکیل میں شامل تھے. میں اتنا ہی کہوں گا اس وقت, کیونکہ یہ بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بھول ہوئی ہے, جو کہ آئی ایم شیور کہ ہم نے کافی میں نے کونسل نے ایز چیئرمین میں نے لیٹر پرائم منسٹر صاحب کو بھی بھیجے تھے, اور ابھی ہم نے پلاننگ کمیشن کو بھی بھیجا ہے. آئی ایم شیور اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ایکشن ہوگا. ہمیں پورا یقین ہے کہ ہماری جو امپورٹنس ہے, جس کے بغیر کوئی بلڈنگ یا کوئی پروجیکٹ ڈیزائن ہو ہی نہیں سکتا, وہ ہوگا ڈیفینیٹلی. مجھے پورا یقین ہے. اچھا, مجھے کلیم صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر یہ کنسٹرکشن انڈسٹری ڈیولپمنٹ بورڈ اس طریقے سے تشکیل پا جاتا ہے تو, اور آپ لوگوں کی رائے جو ہے وہ اس کو بیچ میں شامل نہیں کیا جاتا, تو آپ کو کیا لگتا ہے اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے؟ کیونکہ آئی ایم شیور آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے, لاکھوں گھروں کا وعدہ, کروڑوں نوکریوں کا وعدہ جو ہے وہ اس سے جڑا ہوا ہے, تو اس کے کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, اس میں کانسیکوینسز تو ڈیفینیٹلی آپ نے جس طرح کہا ہے وہ سامنے ہیں, لیکن میں اتنا بتا دوں کہ ہماری جو پروفیشن ہے جس میں انجینئرز اور آرکیٹیکٹس اور پلانرز ہیں, یہ پورے پاکستان میں کراچی سے لے کے گلگت نارتھ تک اور فرنٹیئر یعنی پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں, اور تقریباً سمجھ لیں کہ یہ کوئی تقریباً 250,000 آپ سمجھیں کہ ان کی تعداد ہے پروفیشنلز کی. تو ان کو آپ اگر اس طرح سے بغیر ان کے کاؤنسل کے تھرو, یعنی پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل ہے دیٹ از ٹیکنگ کیئر آف دی انجینئرز, پاکستان آرکیٹیکٹس اور ٹاؤن پلاننگ کاؤنسل ہے, وہ آرکیٹیکٹس اور ٹاؤن پلاننگ کی جو ان کی جو ٹیکنیکل ایبلٹی ہے, ہم ایگزامینیشن بھی لیتے ہیں, اور ان کی ڈگریز جو ہیں یونیورسٹیز کو بھی ہم دیکھتے ہیں, ایکریڈیشن کرتے ہیں, سو ڈز دا پی سی اینڈ سو ڈز آرکیٹیکٹس. تو وہ ساری جو کوالٹی ہے, اور پھر دوسرے ہے کہ ہماری ایسوسیشن جو ہے وہ باہر کے ملکوں کے ساتھ ہے, ہماری ڈگریز جو ہیں یا ہمارا جو پروفیشن ہے وہ پریکٹس جو ہے باہر بھی کرتا ہے, یہاں بھی کرتا ہے. تو اگر اپنے ملک میں سے اس پروفیشن کو ختم کر دیا جائے یا اس کو بالکل ہی ریلیگیٹ کر دیں آپ آن تیسرے نمبر پہ, تو وہ باہر بھی وہ اس کو وہ نہیں لیں گے, نہ ہمیں ایکسپوجر ہوگا, نہ ہم باہر جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ جہاں ہمارے اپنے ملک میں ریکگنیشن اگر نہیں ہے اس پروفیشن کی, تو ہم باہر جا کے کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ کلیم احمد صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, بہت شکریہ آپ کی آمد کے لیے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کی جو یہ رائے ہے اور آپ لوگوں کی جو پریس ریلیز ہے اس پر حکومت جو ہے وہ بالکل نظر ثانی کرے گی اور دیکھے گی کہ کس طریقے سے آپ لوگوں کی عدم موجودگی میں اتنا بڑا بورڈ جو ہے وہ تشکیل پا گیا, اور یقیناً آپ لوگوں کا ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے جس کو حکومت کو کنسیڈر کرنا چاہیے. ایک چھوٹا سا ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور بات کریں گے تاجروں کے حوالے سے کہ آج کراچی میں تاجروں کے ساتھ کیا ہوتا رہا, کیا ان کے مطالبات ہیں, اور کس طریقے سے آخر سندھ حکومت جو ہے وہ ان مطالبات کو دیکھ رہی ہے, اور آخر اب اس کا حل کیا نکلنا ہے. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں, بات کریں گے اسی پر.